अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं महविश मकीन और आप देख रहे हैं cancercare.jk। नाज़रीन, cancercare.jk की छठी किस्त में हम आज आपको रेक्टम या कोलन कैंसर से मुतालिक जानकारी फराहम करेंगे। कोलोरेक्टल कैंसर यानी कोलन और रेक्टम यानी बड़ी आंत के तीसरे और आखिरी हिस्से को मुतासिर करता है। ये हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कैंसर से होने वाली अमवात की 5वीं सबसे बड़ी वजह है और सबसे अहम वजह यह है कि इसका देर से पता चलना। लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि अगर चंद बातों का ख्याल रखा जाए तो कम खर्चे वाले एक छोटे से टेस्ट से इसका पता लगाया जा सकता है। इसी हवाले से आज के इस किस्त में हम कैंसर स्पेशलिस्ट माहिर और होनहार डॉक्टर काजी अशरफ से वो तमाम सवालात और खदशात के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से कोलन या रेक्टम कैंसर से अपने आप को बचाया जा सके। डॉक्टर साहब से बात करेंगे पी न्यूज के मुदीर आला बशीर नाज। पेश है ये अहम प्रोग्राम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, एक बार फिर आपको cancercare.jk में खैर मकदम है। एक अहम एपिसोड लेकर हम आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारे साथ है जम्मू कश्मीर के मशहूर डॉक्टर काजी अशरफ साहब। हम इनसे आज जानेंगे कि जो रेक्टम कैंसर है इसके हवाले से इनसे बात करेंगे कि इसके अलामात क्या होते हैं और इसका जो इलाज है वो किस तरह का है, और जिन लोगों को रेक्टम का कैंसर होता है क्या इलाज के बाद वो फिर उसी तरह जिंदगी गुजार पाते हैं या उनको कुछ प्रॉब्लम होते हैं, और इसके साथ साथ जिन लोगों के रेक्टम कैंसर हुआ था और डॉक्टर साहब ने जिनको इलाज किया था उनकी जिंदगी आज कैसी है, उनसे भी आपको मिलाते हैं कि वो कैसे महसूस करते हैं। तो आइए मिलते हैं डॉक्टर काजी अशरफ साहब से और जानते हैं कि रेक्टम कैंसर क्या है, इसका इलाज कैसा है। डॉक्टर साहब, एक बार फिर आपको cancercare.jk में खैर मकदम है। रेक्टम कैंसर ये अक्सर देखा गया है कि यहाँ पे ज्यादातर रेक्टम कैंसर होता है, तो आप बताइए रेक्टम कैंसर क्या है। ये जो रेक्टम है ये बुनियादी तौर ये इंटेस्टाइन जो हमारा होता है, दो टाइप के इंटेस्टाइन, एक होता है स्मॉल इंटेस्टाइन, दूसरा होता है लार्ज इंटेस्टाइन। तो ये लार्ज इंटेस्टाइन का जो है लास्ट वाला हिस्सा है। मैं ऐसे बता, जैसे आप पिक्चर में भी देख सकते हैं कि जो हमारा लार्ज इंटेस्टाइन होता है उसका राइट साइड होता है, दाईं साइड, बाईं साइड और बीच वाला हिस्सा होता है। ये इसको हम कोलन कहते हैं अपनी टर्मिनोलॉजी में। हाँ, कोलन कैंसर भी इसको कहते हैं, कोलन कैंसर। अब इसका जो लास्ट पार्ट है वो लगभग 16 सेंटीमीटर का है। टोटल कोलन की लेंथ जो है वो 165 सेंटीमीटर तक है, यानी कि 1.5 मीटर से थोड़ा जायद। अब लास्ट जो 16 सेंटीमीटर, 16 से 18 सेंटीमीटर, हम इसको मान लेते हैं 20 सेंटीमीटर यूजुअली, प्रैक्टिस में 20 सेंटीमीटर तक। ये जो लास्ट वाला 20 सेंटीमीटर का हिस्सा है ये इसको रेक्टम बोलते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम जो स्टूल होता है, यानी कि जब हम खाना खाते हैं, खाना हजम होता है, फिर जो उसमें से जो हमको जरूरियात होती है, जो हमारी बॉडी जो है सारा उसका जो फूड मटेरियल होता है वो अंदर एब्जॉर्ब करती है। तो बाकी जो मवाद जो बचता है, जो टॉक्सिक मवाद होता है, जो अपनी बॉडी को नहीं चाहिए, उसको खारिज करना होता है। इन सीधे लफ्जों में जो बड़ा पेशाब जो बनता है वो खारिज होता है। लेकिन खारिज होने से पहले ये जो रेक्टम है, रेक्टम में ये देर तक रहता है क्योंकि उसमें ये जमा होता है। जब इसकी रेक्टम की कैपेसिटी फुल हो जाती है, लगभग 2/3 यानी कि 2/3 जब रेक्टम भर जाता है, तो इंसान को लगता है कि हाँ भाई वॉशरूम या पाखाना या रेस्टरूम जाना चाहिए। तो इसका ये काम होता है। और नेचुरली ये बताया जाता है कि चूंकि गंदे मवाद में बहुत कार्सिनोजेंस होती है, तो लिहाजा इसमें चांसेस रहते हैं, कैंसर होने के चांसेस रहते हैं। तो ये है रेक्टम का जो कैंसर है, ये उस हिस्से को हमला करता है। डॉक्टर साहब, जब ये
ریکٹم کینسر ہو جاتا ہے یا کولون کینسر بھی کہیں گے، تو ایک انسان کو جس انسان میں یہ ڈیزیز پیدا ہو جاتی ہے تو کس طرح کے علامات ہوتے ہیں؟ وہ انسان کو کیسے فیل ہوگا کہ مجھ میں کوئی بیماری ریکٹم میں پیدا یہ بہت اچھا سوال ہے. اگر پھر آپ پکچر کی طرف تھوڑا دھیان دیں گے تو آپ یہ دیکھیں گے جو ریکٹم ہے، ریکٹم ایک تھیلا کے مانند آپ سمجھ لیجیے، چھوٹا موٹا لمبا سا تھیلا ہے، ٹھیک ہے. تو اس میں مان لیجیے اس میں کیپیسٹی 450 ml کی رہتی ہے، 450 گرام کی کیپیسٹی رہتی ہے اس کی. اگر مثال کے طور پر اگر اس 450 گرام میں اور کچھ ڈالا جائے تو وہ 450 گرام کو مطلب 50 گرام کا ہم ڈالیں گے اور، ٹھیک ہے، تو سٹول کا 400 ہی گرام اس میں جمع ہو جائے گا. کہ میں آپ کو سمپلی بتا دیتا ہوں. اسی طرح جب ہم کینسر کی علامات کی بات کریں گے ریکٹم کے حوالے سے، یہ ایک دم اسٹریٹ فارورڈ ہے. یعنی کہ جب ریکٹم میں کوئی زخم یا کینسر شروع ہوتا ہے تو نیچرلی وہ کیا کرتا ہے، وہ ریکٹم کی سپیس کو کم کرتا ہے، ریکٹم کی والیوم کو کم کرتا ہے. جب سپیس کم ہوگی تو نیچرلی سمٹمز کیا آئیں گے؟ ایک تو سمٹم آئیں گے اس زخم سے. زخم کا پہلا نشانی کیا ہوتا ہے جب زخم لگتا ہے؟ درد، جلن. نہیں، اس سے پہلے بھی کیا ہوتا ہے؟ خون بہتا ہے. اچھا، خون بہتا ہے نا، سمپل. اگر کہیں زخم لگ گیا تو بلیڈنگ ہوگی. اسی طرح جب ریکٹم میں یہ زخم پیدا ہو جاتا ہے، یہ کینسر کا زخم پیدا ہو جاتا ہے، تو سب سے پہلا جو پیشاب کے ساتھ خون جائے گا، یا ایسے بھی پیشاب کے بغیر بھی خون آ سکتا ہے. پیشاب کے بغیر تو یوزولی نہیں آتا، لیکن پیشاب کے ساتھ ہوگا، چونکہ اس میں پیشاب رہتا ہے، زخم بھی ہے، پیشاب بھی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ خون جو ہے یہ پیشاب کے ساتھ مل جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو جب انسان باہر نکلتا ہے تو اس میں خون لگا ہوا ہوتا ہے. اچھا، یہ پہلی نشانی، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے اسی پکچر کی طرف ہم تھوڑا سا دھیان رکھیں گے. مان لیجئے کہ یہ جو زخم ہے اب بڑھ رہا ہے، جو کینسر میں ہوتا ہے یہ بڑھ رہا ہے. جب یہ بڑھ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، یہ اپنا سپیس لے لیتا ہے، یہ جگہ بنا لیتا ہے. تو ریکٹم کا جو والیوم ہے، مین سپیس جس میں سٹول آتا ہے، وہ کم ہوتا جاتا ہے نا. اگر وہ کم ہو گیا تو سٹول جو اس میں آنا چاہیے وہ بھی کم ہو جائے گا. تو نیچرلی آپ کا پریشر جو ہے وہ کولن میں رہتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں سٹول کم ہوتا ہے. آپ جب پاخانہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کا جتنا پاخانہ آنا چاہیے، جتنا سٹول آنا چاہیے اتنا نہیں آتا ہے، نیچرلی نہیں آئے گا. بالکل. تو آپ کو لگتا ہے کہ میں نے سٹول تو میں نے پاس کیا، لیکن آپ کو وہ تسلی نہیں ہوگی جیسے اچھا، لگتا ہے کہ میں کھل کے میرا پیٹ صاف نہیں ہوا. تو پھر سے انسان کو لگتا ہے کہ میں پھر سے جاؤں، ٹھیک ہے، لیکن کوشش کرتا نہیں ہوتا، کوشش کرتا ہے، کم ہوتا ہے، پھر سے اس کو جانے کی ضرورت پڑتی ہے اور تھوڑا نکلتا ہے. جہاں ایک آدمی ایک ہی بار میں سارا سٹول پاس کرتا ہے اور اپنا کام دام ایک دم فارغ ہو کے نکلتا ہے، وہاں اس میں کیا ہو جاتا ہے، جب یہ بڑھ جاتا ہے تو یہ جو فارغ ہونے کا سسٹم ہے، فارغ نہیں ہو پاتا ہے انسان، جلدی بار بار اس کو نکلنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے. یہ دوسری نشانی، یہ دوسری علامت ہے. اب تیسری نشانی اسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تیسری نشانی اسی کے ساتھ جڑ جاتی ہے. جب یہ زیادہ بڑھ جاتا ہے تو زخم بڑھتا گیا، اس کا ایک بڑا ٹیومر بڑھ جاتا ہے، تو نیچرلی ادھر سے خون تو نکلتا ہی نکلتا ہے. اب اس کے ساتھ وہ ٹیومر کا گندا مواد جو ہوتا ہے، جس کو ہم میوکس بولتے ہیں، میوکس، ٹھیک ہے، وہ گندا مواد نکلنا شروع ہو جاتا ہے. تو ریکٹم جو ہے، ریکٹم گندا مواد سے ہی، جو ٹیومر کا ہی گندا مواد ہوتا ہے، میوکس ہوتا ہے، اس سے فل ہو جاتا ہے ریکٹم. تو انسان کو نکلنا پڑتا ہے، صبح اٹھ کے وہ واش روم جاتا ہے، اس کو ادھر سے وہ میوکس نکلتا ہے، جس کو ہم بولتے ہیں نا وہ ایک دم وہ سفید جیسا، وہ جس کو کشمیری میں ہم بولتے ہیں لنگ جیسا نکلتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو بار بار جیلی جیسی نکلتی ہے، تو بار بار اس کو نکلنا پڑتا، بار بار نکلنا، بار بار. تو اس کے ساتھ ہی پھر جب
इस स्टेज पर पेशेंट आ जाता है तो उसके साथ चौथा सिम्टम्स में आ जाता है, आप पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है, क्योंकि इंटेस्टाइन जो है वो खाली नहीं होता है। तो लार्ज कोलन जो है, लार्ज इंटेस्टाइन जो है, इसको कोलन बोलते हैं, कोलन में ये गंदा मवाद जमा हो जाता है। तो इसमें बहुत प्रेशर, जो ही खाना खा लेता है इंसान, तो क्योंकि खाना खाने के बाद क्या होता है, इंटेस्टाइन की ये काम बढ़ जाता है, वो मूवमेंट करना शुरू हो जाता है, तो पेट में दर्द होने लगता है। तो ये 2-4 निशानियां जो है ये बहुत अहम निशानियां हैं। बाकी भी और कुछ होता है, लेकिन वो तब होता है जब ऑलरेडी कैंसर बहुत आगे गया होता है, तो उस वक्त कैंसर पहचानने में उतना ज्यादा टाइम नहीं, कोई भी उसको पहचान सकता है। लेकिन ये जो पहले होता है, इसकी तरफ ध्यान देना होता है। अगर इसकी तरफ ध्यान दिया जाए तो इस कैंसर को बहुत अर्ली स्टेज में भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये हो गए इसके अलामात। जी, डॉक्टर साहब की एडवाइस क्या है कि इनसे अगर इस तरह की अलामात या उनको लगा कि पाखाना जी पास नहीं करता हूँ, जी या कहीं पे गड़बड़ है, पेट में दर्द है, या वहां पे स्टूल के साथ खून आता है, तो उनको किस तरह के टेस्ट या क्या करना चाहे, आपका मशवरा क्या है? जी मेरे ख्याल में सबसे इम्पोर्टेंट जो टेस्ट है वो है सिंपल टेस्ट, स्टूल टेस्ट। स्टूल टेस्ट पहला। देखिए स्टूल टेस्ट जो है, स्टूल टेस्ट ज्यादा से ज्यादा 30 या 45-40 रुपए में हो जाता है, मैक्सिमम 50। बहुत सिंपल। 100 ऐसा? अच्छा 100 रुपए भी करने के, बहुत सस्ता है, ठीक है। अगर स्टूल टेस्ट किया जाए, अगर रूटीनली भी किया जाए, साल में एक बार भी किया जाए, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं अर्ली डिटेक्शन के लिए, आपको और हमारे सुनने वालों को ये समझना चाहिए कि 60% रेक्टम और कोलन के कैंसर हम पहले डिटेक्ट कर सकते हैं। स्टूल टेस्ट, अगर स्टूल टेस्ट अगर करेंगे, स्टूल टेस्ट से हम कितने कैंसर डिटेक्ट कर सकते हैं? 60%। 60%। ये कोई मामूली बात नहीं है। प्रॉब्लम ये हुई है हमारे समाज में इस वक्त कि ऐसे जो स्टूल टेस्ट जैसे टेस्ट है, 20-25 या 50 रुपए के टेस्ट है, उस पर ज्यादा ध्यान हम नहीं देते। और मेरी ये इस प्रोग्राम के, आपके प्रोग्राम के माध्यम से मैं ये मैसेज देना चाहूंगा कि जो भी यहाँ पर लैबोरेटरीज हैं जिनमें टेस्ट होते हैं, वहाँ के जो भी टेक्नीशियंस और टेक्नोलॉजिस्ट लोग हैं, जो ऑलरेडी एक्सपीरियंस्ड हैं और जो आते हैं, नए जो आते हैं, मेरी उनको गुजारिश है कि वो स्टूल टेस्ट करना सीखे। ये मैन्युअली किया जाता है, इसमें मशीन की जरूरत नहीं पड़ती है। अच्छा। देखो इस वक्त तो सब टेस्ट, ब्लड टेस्ट, ये कोई भी टेस्ट हो, मशीन में डाल दो, हो गया, ऑटोमेटिकली हो जाता है। लेकिन स्टूल टेस्ट मैन्युअली करना पड़ता है। अगर हम पेट स्कैन ले लेंगे, अगर हम पेट स्कैन करेंगे, लिम्फोमा एक डिजीज है, वो एक कैंसर है, लिम्फोमा और लंग कैंसर, इन दो को हम छोड़ देंगे। अगर हम बाकी सब कैंसर जितने हैं उनको सबको मिलाएंगे, तो देखेंगे कि पेट स्कैन से हमको कितना मिलता है, उसमें एडवांटेज कितना मिलता है। सिर्फ 20% लोगों में ट्रीटमेंट चेंज होता है पेट स्कैन करने के बाद। कितने? 20%। 20% पेशेंट में पेट स्कैन के माध्यम से मैनेजमेंट चेंज हो सकता है। लेकिन स्टूल टेस्ट करने से 60% लोगों का ट्रीटमेंट या मैनेजमेंट चेंज होता है। कितना? 60%। अब आप मुझे बता दीजिए, अब ज्यादा इंपॉर्टेंट पेट स्कैन बनता है कि ये स्टूल टेस्ट है? स्टूल टेस्ट बनता है। तो इस पर तो कोई ध्यान नहीं हम करते। और मेरी गुजारिश ये भी है कि आप जैसे मीडिया वालों से मैं आपकी ये नहीं कर रहा हूँ, क्रिटिसिज्म नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये एक हेल्दी सजेशन, एक हेल्दी क्रिटिसिज्म आपको करता हूँ कि देखिए आपका काम है मसालेदार न्यूज पहुंचाना लोगों के पास, ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ मेरे ख्याल में आपको इस बात पर भी ध्यान करना, आप पेट स्कैन, सीटी स्कैन, इन सब चीजों के बारे में बहुत आप देखिए बड़ा चढ़ा के, लेकिन ये जो स्टूल टेस्ट है जिससे 60% लोग का कैंसर हम डिटेक्ट कर सकते हैं, इसके बारे में
آپ میڈیا میں نہیں دیکھیں, میڈیا کی بات چھوڑ دیجیے, آپ کسی کو بولیں گے نا لیب ٹیکنالوجسٹ کو, وہ بولے گا یار اس کی کیا ضرورت ہے, ٹھیک ہے. اچھا اس کے ساتھ دوسرا ایک سمپل ٹیسٹ میں بتاتا ہوں, اس کو بولتے ہیں ESR, ایریتھروسائٹ سیڈیمنٹیشن ریٹ. یہ بھی ایک ٹیسٹ مینولی کیا جاتا ہے, ہاتھ سے کیا جاتا ہے, ٹیوب میں کیا جاتا ہے, سمپل ہے, 20 روپے کا ہے. اگر آپ کہیں بھی اس وقت آپ جائیں گے, یہاں سے نکل کے آپ جا کے چیک کر لیجئے, آپ کہیں بھی CBC کروا لیجیے, کوئی بھی لیب میں CBC کروائیے, اس میں ASR نہیں ہوتا ہے. CBC ہوتا ہے مشین میں, ٹھیک ہے, آٹومیٹکلی, لیکن ASR اس مشین سے نہیں ہوتا ہے. ASR الگ کرنا پڑتا ہے. آپ دیکھیے کوئی بھی CBC رپورٹ آپ دیکھ کے لیجیے, اس میں ASR نہیں ہوگا. اب ASR سمپل سا ایک ٹیسٹ ہے. ASR سے کیا ہوتا ہے, ASR کیا ہے, ASR ہمارے جسم میں جب بھی کوئی زخم لگتا ہے, جب بھی کوئی تکلیف ہوتی ہے, یا جب بھی کوئی ٹیومر پیدا ہو جاتا ہے, تو ایک پروٹین جو ہے اس کو بولتے ہیں فائبرینوجن, وہ بڑھ جاتا ہے. تو اس سے کیا یہ ASR بھی بڑھ جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہ دو ٹیسٹ ایسے ٹیسٹ ہے, نان انویزیو ٹیسٹ ہے, سٹول ٹیسٹ اور ASR. اگر یہ دونوں ٹیسٹ کیے جائے, روٹینلی کیے جائے, سال میں ایک بار کیے جائے, آپ حیران ہوگے, کم از کم 80% تک کینسر ہم ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. سال میں ایک بار نہیں, البتہ اگر کسی بھی بندے کو اس کا پروٹوکال ہی ہے سال میں ایک بار. اب جس کا خون آ رہا ہے اس کا تو ہے ہی ہے, اس کا تو پتہ ہی ہے, اس کو تو ضرورت بھی نہیں پڑتی ہے سٹول ٹیسٹ کی, کیونکہ خون اچھی طرح نکلتا ہے. میں ان کی بات کر رہا ہوں جن کو سٹول میں دکھتا نہیں ہے, خون چلتا ہے لیکن دکھتا نہیں ہے. دکھتا نہیں, کیونکہ کینسر جب ہوتا ہے نا, کینسر آہستہ آہستہ بڑھتا ہے. جب پہلا زخم ہوتا ہے تو وہ خون کی ندیاں تو نہیں بہتی نا, خون ہلکا سا خون نکلتا ہے, وہ ٹیسٹ سے ڈیٹیکٹ ہوتا ہے. تو اسی لیے میں بولتا ہوں سٹول ٹیسٹ اور ASR کرنے سے آپ کم از کم 80 سے 85% تک کینسر کو پریڈکٹ کر سکتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے, دیکھیے سٹول ٹیسٹ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کینسر پکڑ لیا. دیکھیے اس کو میں کلیئر کر لیتا ہوں. دیکھو ایک شکاری ہے, شکار کرنے نکلتا ہے, ٹھیک ہے. وہ جب دیکھتا ہے وہ کیسے شکار کو پکڑتا ہے, وہ اس کے فٹ پرنٹ کو ٹریس کرتا ہے. وہ دیکھتا ہے, جب وہ پاؤں کے نشان دیکھتا ہے شکار کے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ شکار یہاں پر ہی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ شکار یہاں سے چلا ہے. اسی طرح سٹول ٹیسٹ ہے. سٹول ٹیسٹ کا مطلب یہ نہیں کہ ریکٹم میں کینسر ہے. سٹول ٹیسٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے کہیں سے آ رہا ہے کینسر, ٹھیک ہے. تو اس کو پھر ہم اس کے بعد جو باقی ٹیسٹ ہوتے ہیں, جیسے مانیٹرنگ جو کیمرہ ٹیسٹ ہوتے ہیں, سگمائڈوسکوپی ہوتی ہے, کولونوسکوپی ہوتی ہے, کولونوسکوپی ہوتی ہے, وہ کر کے اس کو کنفرم کر سکتے ہیں. پھر CT اسکین بھی کر کے کنفرم کر. لیکن بیسک چیز جو میں بول رہا ہوں وہ ہے سٹول ٹیسٹ. دیکھو عام طور لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ کینسر میں وہ ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں, بڑی انویسٹیگیشن کرنی, یہ کرنا پڑتا ہے, تب یہ جلدی ہم کمپیوٹر سے ٹموگرافی کر دیں گے, پھر ارلی ڈیٹیکشن ہوگا. ایسا نہیں ہے, کینسر میں ایسا نہیں ہوتا ہے. کینسر میں آپ کو بیسک ٹیسٹ, سمپل ٹیسٹ کرنے ہوتے ہیں. سمپل ٹیسٹ ہے آپ کا کینسر. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب بہت سارے پیشنٹ ایسے ہیں جی جن کو یہ ریکٹم کینسر ہوا ہے, جی, اس کے بعد ان کی سرجری ہوئی ہے. جی سرجری کے بعد ایک بڑا مسئلہ یہ ہے, ہم آپ کو ایک پکچر دکھائیں گے ڈاکٹر صاحب. بائی پاس, ہاں بائی پاس, ان کے پیٹ سے ان کو پیشاب کا وہ جگہ بناتے ہیں جی سرجری کے بعد. جی, اور یہ میزریبل والا مسئلہ ہے جی, کہ پیٹ میں پھر لفافہ, پھر فیملی میں رہنا یا خود رہنا. جی, تو اس پہ ذرا بتائیے. حالانکہ کچھ پیشنٹ کو ریکٹم کینسر ہوا ہے, سرجری ہوئی ہے, آپ کا ہی ایک کیس ہے, لیکن اس کو بائی پاس سرجری, یہ مطلب سٹول کا بائی پاس نہیں رکھا ہے, بلکہ نارمل جو پہلے سے تھا اسی طرح اس کو. سوال یہاں پہ یہ ہے کہ جس کو بھی ریکٹم کینسر کسی بھی سٹیج کا ہو, کیا یہ ہر ایک کے لیے پاسبل نہیں کہ اس کو نیچرل پوزیشن پہ لائے, یا یہ کنڈیشنل ہے؟ نہیں, اتنا کنڈیشنل نہیں ہے. جی, یہ سوال بہت اچھا ہے. دیکھیے ریکٹم جو ہے, ریکٹم کی پیچیدگی, ٹریٹمنٹ کی پیچیدگی یہی ہے ایکچولی. ریکٹم کو ہم جب علاج کرتے ہیں تو اس میں وہ سٹول جو ہوتا ہے اس کا وہ بائی پاس لگانا پڑتا ہے, ٹھیک ہے.
یہ لگ بھگ میکسیمم ریکٹم میں ایسا ہوتا ہے, میکسیمم ریکٹم کینسر میں ایسا ہوتا ہے. لیکن میں اس کو تھوڑا ڈفرینٹ طریقے سے ہینڈل کرتا ہوں. میرا جو ٹیکنیک ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے اور ایڈوانس ٹیکنیک ہے. میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک ریکٹم کینسر پیشنٹ کو بائی پاس کی, پرماننٹ بائی پاس کی ضرورت ہوگی. ابھی تک دیکھیں, میں آپ کو اس طرح بتا دیتا ہوں, ابھی تک میں نے بہت سارے ریکٹم کینسر آپریٹ کیے, بہت, مطلب سینکڑوں میں. ابھی تک میں نے کبھی کسی کو پرماننٹ بائی پاس نہیں رکھا. پرماننٹ بائی پاس نہیں رکھا. یہ بائی پاس میں نے کسی کو نہیں رکھا ہے. ٹیمپرری بھی نہیں رکھا ہے, پرماننٹ بھی نہیں رکھا. دیکھو اس میں بائی پاس دو ٹائپ, ایک بائی پاس رکھتے ہیں, یہاں سے پیٹ سے پیشاب نکلتا ہے, پیشنٹ کو 6 مہینے سے 1 سال تک رہتا ہے, بہت مشکل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے ابھی تک جو بھی ریکٹم کینسر آپریٹ کیے ہیں, میں نے کسی کا بائی پاس نہیں کیا ہے. میں نے ریکنسٹرکشن کیا ہے اور ریزلٹس بہت بہت ہی اچھے ہیں. آپ نے دیکھا بھی ہوگا, آپ ہمارے پیشنٹس کے ساتھ بات کر کے پوچھ سکتے ہیں. مے اوس یوان گلا خوٗن, یٔڈ اوس کھسان ورم, پھۄکھ اوس کھسان یٔڈ, قبضی ٲس گژھان. پتہٕ اوس نہٕ مےٚ یِوان کھٮ۪نہٕ ٹوٹلی کِہیٖنۍ, مٲلٕے اوس نہٕ آسان بتس کِہیٖنۍ. مےٚ حظ پیوس یُتھ بٮ۪مار, بہٕ نہ چھُس ہٮ۪کان تھوٚد تہِ ؤتھِتھ کِہیٖنۍ, مےٚ نہ چھُنہٕ یِوان بوزنہٕ تہِ کِہیٖنۍ. بیٚیہِ کیٛاہ حظ گٔے کٲم حضرت, بیٚیہِ اوسُس بہٕ گژھان شُس, واریاہ شُس اوسُس گژھان. بیٚیہِ اوس یہِ خوٗن پکان, بٔڑِس پیشابس اوس خوٗن پکان. دگ ٲس مےٚ دِوان دٲرِتھ نوٚمَن ہلٮ۪ن, زیادٕ ٲس مےٚ آسان ییٚمہِ دٔچھنہِ طرفہٕ. أسۍ کیٛاہ چھِ کران کٲم, أسۍ اگر ڈاکٹرس گژھان چھِ ییٚتہِ, سُہ چھُ دپان یِتھ پٲٹھۍ دپان حوالہ أسۍ نہ گژھو أمِس کِہیٖنۍ, أسۍ گژھو دہلی. دہلی تہِ ووتُس بہٕ, دہلی والیو تہِ دیُت مےٚ دوا, کِہیٖنۍ اندیو نہٕ مےٚ تمہِ سۭتۍ تہِ کِہیٖنۍ. لاسٹس پٮ۪ٹھ ووتُس بہٕ ییٚمِس نِش. أمۍ دوٚپ دوٚپُن أمۍ دِ ٹیسٹ ٹیسٹ, أمۍ وٕچھ ٹیسٹس پٮ۪ٹھ دوٚپُن یہِ ژےٚ چھے بابا سرجری کرٕنۍ. نہ سا حظ ٹھیٖک چھِ یِتھ پٲٹھۍ, دوٚپُن یِتھ پٲٹھۍ چھِ, یہِ ہسا چھِ پُزِشن یِتھ پٲٹھۍ, اَتھ سانہِ نہٕ کِہیٖنۍ, اَتھ چھِ جلدی کَرٕنۍ. أمِس ووٚن دوٚپُن یہِ کیٛاہ چھِ, دوٚپُن یہِ ہسا چھِ پتہٕ بٔڑِس أنٛدرِمس چھُ ہاوان سورُے, یتھ تانۍ چھِ تتھ ونان, تتھ سا چھُ کھوٚتمُت سُے. أتھۍ منٛز گٔے کٲم حضرت, أمۍ لٲج سرجری کرٕنۍ پتہٕ. حضرت شامنس اتھ حظ لٔگۍ دوٗن 8 گٲنٛٹہٕ اتھ سرجری. أسۍ چھِ دپان یہِ چھُنہٕ یِمہٕ, مگر باسیو نہٕ مےٚ پتہٕ کِہیٖنۍ. مےٚ حظ چھِ 4 ٹُکرٕ ترٲوِتھ اتھ بٔڑِس أنٛدرمس. کٲژن تام دۄہنٕے اوسُس بہٕ اتہِ ہسپتال, أمۍ دوٚپ دوٚپُن نیر سا ژےٚ چھے چھُٹی. أمۍ دِتۍ اتھ ٹکھ, دوٚپُن یہِ کوٚر مےٚ, کتھ کوٚر مےٚ یہِ سورُے, 4 جاین چھِ مےٚ. 10-15 دۄہ گٔے, مےٚ ہیوٚت نیرُن تھوڑا بہت, نیران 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 گوس. بہٕ چھُس پتہٕ وۄنۍ گٲڑۍ تہِ چلاوان. اگر وۄنۍ وہمہٕ رٹو, وہمہٕ سۭتۍ آیندٕ نہٕ حضرت تیٚلہِ چھُنہٕ اتھ یِوان. یہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ مسلے. اگر یِتھ پٲٹھۍ یِم حالام چھِ اتھ گژھان, بتس روزان مٲل, خوٗن پکان پیشاب بدل, اتھ چھِ پرابلم واریاہ یِوان. امہِ پتہٕ گٔے کٲم, بہٕ گوس ٹھیٖک, مرژٕوانگن تہِ پرہیز نہٕ کینٛہہ, کانٛہہ چیٖز نہٕ. ٹیبہٕ آیہِ کم از کم 36 ٹیبہٕ آیہِ, سُہ اوس شِشتٕر پٹہٕ لٔگِتھ. مےٚ چھُنہٕ اُف تہِ کوٚرمُت. یتھ منٛز قٲضۍ صٲبن ووٚن, دوٚپُن ہے یہِ کٔرۍزٮ۪ن باتھروٗم, دوٚپُن أمِس کٔرۍزِ تھپھ. مےٚ چھُ خوٗن تہِ گُلکوز تہِ بٔرِتھ, یپٲرۍ ہلِس پایپ تہِ. مےٚ دوٚپمس بہٕ ہسا ژٕ باتھروٗم پانے بابا, بہٕ ہسا دِمو نہٕ تھپھ کرٕنۍ. بہٕ ژاس یِم تھٲیِم اتہِ لٲگِتھ یِتھ پٲٹھۍ, بہٕ ژاس باتھروٗم تہِ. اکھتُے آو ڈاکٹر صٲب صُبحن, دوٚپُن باتھروٗم ژاکھ ہا ژٕ. مےٚ دوٚپمس اہن حظ. یِمو دوٚپُن آ یہِ ژاو. دوٚپُس أمِس کٔروا, دوٚپُس تۄہہِ مون نہٕ تھپھ کٔرِتھ کِہیٖنۍ, یہِ چھُ مسلہٕ گوٚمُت. امہِ پتہٕ گٔے مےٚ گٔے فرق واریاہ. بہٕ چھُس گٲڑۍ تہِ چلاوان, پکان, مےٚ چھِ ؤنکیٚنس بچہِ پانس, تِم پوشان چھِنہٕ مےٚ پکنس تہِ ؤنکیٚنس کِہیٖنۍ. دوٚیِم سوال چھُ, یُس أسۍ دپان چھِ أسۍ پتہٕ أسۍ گژھو نٮ۪بر, ڈاکٹرس چھِ آسان پتہٕ 8 دۄہہِ 10 دۄہہِ پان ہاوُن, چیک اپ تہِ چھُ کرُن آسان. اتھ تہِ چھِ لگان اسہِ پونٛسہٕ پتہٕ نٮ۪بر گژھنس. یُس یہِ قاضی صٲب چھُ, یہِ اوس نٮ۪برٕ آمُت یِمنٕے دۄہن, مگر أمِس چھُ اتھ تہِ شُہُل. خدا تعالیٰ چھُم چانہِ کِنۍ, اگر بوزنہٕ مےٚ آو أمۍ سُنٛد سرجری کِہیٖنۍ. کاہ پٮ۪ٹھٕ کوٚت ؤری چھِ گژھان ؤنکیٚنُک تامتھ, 14-15 ؤری چھِ گژھان ؤنکیٚنُک تامتھ. بہٕ پکان تہِ, کُد تہِ ٹٕکان تہِ, باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ. دلی میں فرید آباد میں کیا تھا, تو ایک ڈاکٹر ملا تھا, تو اس نے بتایا کہ کل ہی ادھر آنے کے لیے بولا تھا. تو ادھر جا کے نا سرجری کیا. سرجری کرنے کے بعد ابھی اس میں تھیلا بھی لگایا ہوا ہے.
तो उसके बाद डॉक्टर ने बताया कि कीमो और रेडिएशन दोनों देना पड़ेगा बोल रहा था। तो हमने डिसाइड किया कि कीमोथेरेपी तो पापा का तो एज भी थोड़ा बड़ा हो गया ना तो इसका अभी CA 3 और 4 के बीच में है। इसको निकाल दिया, देखो सुरग हो गया, ये ऐसे निकाल दिया, क्या करके इसका टेंशन है। मेरा कहने का मतलब ये है कि इसमें रेक्टम कैंसर जो है इसको हैंडल करने के लिए प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये पहले ही प्लान करना होता है, इसको असेसमेंट करने की जरूरत पड़ती है। ठीक है, CT स्कैन MRI देख के प्लान करना होता है कि किस तरह इस पर्टिकुलर पेशेंट को हैंडल किया जाए। ठीक है, तो जहां तक मेरी एक्सपीरियंस का सवाल है तो हर एक पेशेंट को ये बाईपास की जरूरत नहीं पड़ती। 95% यानी कि 95% से ज्यादा पेशेंट ऐसे हैं जिनको हम इस बाईपास से बचा सकते हैं। उनकी जिंदगी जो है, उनकी जिंदगी एज नॉर्मल एज उनकी जो पहले थी उस तरह रहती है। देखिए, अगर आप मेरे पेशेंट, मेरे फॉलोअप पर जो पेशेंट अभी हैं जिनको मैंने ऑपरेट किया है और उनको मैंने रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी की है, छोटे भी हैं, अनमैरिड भी थे, बहुत सारे ऐसे भी हैं, हर एक ने शादी भी की है, उनकी फैमिली भी ठीक ठाक है, सब कुछ चलता है, उनका काम धाम आपने देखा भी होगा, सब लोगों का बिल्कुल फर्स्ट क्लास उसके रिजल्ट्स हैं। ठीक है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत ये आती है कि प्लानिंग ठीक तरह से नहीं होता है। नहीं, जहां डॉक्टर काजी अशरफ साहब इलाज करके एक पेशेंट को इसी रेक्टम कैंसर को ठीक करने से परमानेंट बाईपास नहीं रखते जी, वही दूसरा पेशेंट, 2 पेशेंट हमारे साथ जी, दूसरे को, उसको भी यही प्रॉब्लम है लेकिन उसको परमानेंट बाईपास है, उसको प्रॉब्लम है जी, उसको है। तो क्या ये कहाँ पे लापरवाही है, कहाँ पे कमजोरी है, कहाँ मतलब है क्या इसमें? ये लापरवाही की बात इसमें नहीं है। ये जो बाईपास सर्जरी है ये एक एस्टैब्लिश्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है। ये आज का ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल नहीं है, ये बहुत एक कम से कम 1885 से ये ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल चल रहा है। ये एक एस्टैब्लिश्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है। अब ये जो मैं करता हूँ वो जो है वो एक टेक्निकल उसमें एडवांसमेंट है, ये टेक्निकल एडवांसमेंट की बात है। ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि ऐसा होता है कि एक तो एक्सपर्टीज की बात आती है इसमें, दूसरा ये होता है कि ये जो मतलब स्कूल ऑफ टीचिंग होता है ना, जिस तरह हम बोलते हैं कि ये स्कूल ऑफ टीचिंग, ये स्कूल ऑफ टीचिंग, ये स्कूल ऑफ टीचिंग, ये उस पर भी डिपेंड करता है। इसमें लापरवाही की कोई बात नहीं है। इसमें वो ट्रीटमेंट ऑप्शन जो है वो आप किस स्कूल से बिलोंग करते हैं, आप किस स्कूल से बिलोंग करते हैं, वो भी उसमें इफेक्ट करता है। देखिए, मेरा ट्रेनिंग तो हुआ है, वो मैंने बड़े अच्छे सर्जन्स के साथ, जो इंटरनेशनल सर्जन है उनके साथ मैंने उठा बैठा हूँ, काम किया हूँ, सीखा है मैंने बहुत उनसे। तो फिर वापस आके मैंने उस चीज को इम्प्लीमेंट यहाँ पर किया, तो माशाल्लाह रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। अभी तक मुझे किसी को बाईपास करने की जरूरत नहीं पड़ी। ठीक है, तो उसमें थोड़ा बहुत क्या होता है कि ये एक जब एक्सपर्टीज होती है ना, एक्सपर्टीज हर एक चीज में एक एक्सपर्टीज होती है। अब एक्सपर्टीज पर ही डिपेंड करता है कि आप किस तरह पेशेंट को प्लान करेंगे फॉर ट्रीटमेंट। ठीक है, समझ गए जी। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसे पेशेंट को अगर इस तरह के पेशेंट होंगे जी, फिर वो कहेंगे नहीं हम नेशनल पोजीशन में आना चाहते, जी, पॉसिबिलिटी है? पॉसिबिलिटी होती है। मैंने बहुत सारे पेशेंट्स को किया है रिवर्ट। बहुत सारे पेशेंट मेरे पास आए दिल्ली से ऑपरेट करके, उनका बाईपास लगा हुआ था। उसमें एक टाइप का वो होता है, गुंजाइश रहती है किसी किसी को, तो उनको मैंने रिवर्ट कर दिया। या कुछ पेशेंट ऐसे भी थे उनको ऑलरेडी सर्जरी हो गया था, तो फिर उनको मैंने फिर से सर्जरी करके ट्यूमर अच्छी तरह से निकाल के फिर रिकंस्ट्रक्शन किया। तो बहुत ऐसे पेशेंट मैंने किए हैं ऑपरेट, जिनको मैंने रिवर्ट किया है। पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है। और अक्सर ये कहा जाता है, मिथ है या सही है, कि अक्सर जिन लोगों को ज्यादा कब्ज रहता है, अक्सर लोगों को दवाई खाते हैं, करते हैं, वो क्या करते हैं या कुछ फ्रूट शूट लेते हैं, लेकिन अक्सर कुछ लोगों को ये शिकायत रहती है कि अक्सर कब्ज, उनमें ये चांसेस ज्यादा है। क्या ऐसा है? नहीं, ऐसा तो नहीं है। देखिए, ये उल्टा है।
पहले जमाने में क्या होता था, जिसका ये ट्यूमर होता था उसको क्या होता, उसको जो जैसे मैंने बताया उसको स्टूल पास करने में दिक्कत होती थी, अच्छा अच्छा। तो हम लोग बोलते हैं इसको कब्जी होगी। लेकिन ये जो कब्जी ट्यूमर में होती है ये रीसेंट ऑनसेट होती है, ये पहले से नहीं होती है, ये अचानक कब्ज होना शुरू हो जाता है। अच्छा अच्छा। अब कब्ज हो गया तो फिर नैरेटिव जब फैल जाता है, जिसको इसको कब्जी हो गया, अच्छा इसको कब्जी हो गया, अच्छा इसको कब्जी से ट्यूमर, कब्जी नहीं होनी चाहिए। देखिए कब्जी का डेफिनेशन जो है वो ये है कि अगर आप हफ्ते में एक बार से कम स्टूल पास करें, हफ्ते में एक बार अगर अपने स्टूल किया तो उसको कब्जी नहीं बोलते। हफ्ते में सिर्फ एक बार, ठीक है, उसको कॉन्स्टिपेशन नहीं बोलते। यहाँ 24 घंटे में एक बार नहीं किया तो लोग बोलते हैं मेरा कॉन्स्टिपेशन हो गया, तो वो स्टार्ट करते हैं दवाइयाँ खा लेना। दवाई खा लेते हैं, ऐसी दवाइयाँ खा लेते हैं जो इस चीज को, इंटेस्टाइन को क्या करती हैं, इंटेस्टाइन पर असर कर देती है, ठीक है, खराब कर देती है, इसको म्यूकोजा को डैमेज करती है, ठीक है। तो कब्जी के बहुत सारे वजूहात है। देखिए किसी का जो कोलन होता है, लार्ज इंटेस्टाइन सिग्मॉइड कोलन लंबा होता है, काफी लंबा होता है, 1.5 मीटर का होता है टोटल कोलन की लेंथ, किसी का 1.5 मीटर से ज्यादा हो जाता है, किसी का 170 सेंटीमीटर होता है, 175 सेंटीमीटर होता है। उसमें तो टाइम लगता है उसको ट्रांजिट में, ट्रांजिट टाइम उसको बोलते हैं। नॉर्मल ट्रांजिट टाइम जो है वो 72 आवर्स है। कितना? 3 दिन नॉर्मल। आपने जो खाया 3 दिन के बाद आप स्टूल पास कर, ये नॉर्मल ट्रांजिट टाइम, ठीक है। अब किसी का उससे भी थोड़ा 96 आवर्स होता है। अगर लेंथ इंटेस्टाइन की ज्यादा होगी तो ट्रांजिट टाइम भी ज्यादा हो जाएगा। तो कब्जी बजाते खुद कब्जी से कैंसर नहीं होता है। दो बड़ी अहम बातें, एक तो कब्जी से कैंसर नहीं होता है जी, दूसरा जो अहम बात आपने, मतलब मैंने पहली बार ही सुना जी, तो अक्सर वक्तर मैं हेल्थ के रिलेटेड प्रोग्राम करता हूँ, लेकिन मैंने भी पहली बार सुना कि एक हफ्ते तक जी अगर कोई वॉशरूम नहीं जाता है तो उसको कब्जी नहीं कहते हैं, कब्ज नहीं है। एक हफ्ते में एक बार गया तो वो कब्जी मतलब नहीं, 6 दिन वो डेफिनेशन में नहीं आता है, वो डेफिनेशन में नहीं आता। नहीं तो सब घबराते हैं, मतलब है ये हो गया, ये है प्रॉब्लम है, डॉक्टर के पास जाते, मैं 2 दिन से नहीं गया, मैं 3 दिन से नहीं गया। इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखिए एक होता है रीसेंट ऑनसेट कब्जी, किसी का अचानक हो गया तो एक हफ्ते उसने स्टूल पास नहीं किया, वो प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम। लेकिन किसी का नेचुरली ऐसा रिदम है, ठीक है, बहुत पहले से उसको अगर आप कॉन्स्टिपेशन बोलेंगे वो प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अचानक किसी का स्टूल बंद हो गया, नहीं वो प्रॉब्लम है। तो ये ऐसा नहीं लेना चाहिए कि मैंने कहा कि एक हफ्ते तक नहीं होगा तो इसका मतलब कुछ नहीं है। तो ये वजाहत इम्पोर्टेंट है। नाज़रीन, आप सुन रहे थे डॉक्टर काजी अशरफ साहब को। आज रेक्टम कैंसर पे बात हो रही थी, आपने सुना कि इसका ट्रीटमेंट है। डॉक्टर साहब ने 1-2 बातें इसमें बड़ी अहम जो हमें जिसको हमें फॉलो करना चाहिए कि कम से कम स्टूल का 1 साल में टेस्ट करना जरूरी है, जिससे पता चलेगा कि हमारा ये सिस्टम ठीक है या कोई गड़बड़ है। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आप देख रहे थे cancercare.jk का आज का खसूसी प्रोग्राम रेक्टम या कोलन कैंसर क्या है। अगले शुमारे में इसी वक्त इसी चैनल पर कैंसर से मुतालिक डॉक्टर काजी अशरफ आपको मजीद जानकारी फराहम करेंगे। अगर आपको डॉक्टर साहब से कैंसर के बारे में कोई जानकारी चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर आप डॉक्टर साहब से बात कर सकते हैं। इसके अलावा आप स्क्रीन पर दिए गए ईमेल पर भी अपने सवालात का जवाब हासिल कर सकते हैं। हाँ, हेल्थ से मुतालिक cancercare.jk को जरूर सब्सक्राइब करना ना भूले। दीजिए इजाजत, खुदा निगहबान।